बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। अल्लाहु समद को आपने बस एक रोटी पर पढ़ना है, फिर इस अमल के जादुई असरात आपको मालो दौलत को ऐसी तेज़ी से बढ़ाते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। इतनी दौलत मिलना शुरू हो जाएगी आपने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाहु समद बस इस छोटे से अमल की बरकत से दौलत और पैसे की बारिश होगी इंशाअल्लाह। और आपकी ज़िंदगी में जितने भी मसले मसाइल होंगे और जो भी परेशानियां होंगी वो भी अल्लाह समद की बरकत से ख़त्म होने लगेंगी। अगर आप दौलतमंद होना चाहते हैं या कोई हाजत पूरी करना चाहते हो तो एक रोटी पर अल्लाह समद के इस अमल को ज़रूर करो। अब इस अमल को जानते हैं कि ये है क्या और कैसे करना है और किन बातों का ख्याल रखना है। मुकम्मल तफसील को जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखना होगा ताकि कोई भी मिस पॉइंट ना हो और कोई गलती ना हो। लेकिन एक और बात, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल निदा अली कुंजे खैर को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और हाँ, वीडियो को लाइक करना तो मत भूलिएगा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, बात तल्ख है, कड़वी है, लेकिन आज के ज़माने में इज्जत और रुतबा बस दौलतमंद का है और गरीब की कोई इज्जत नहीं करना। दौलतमंद शख्स बदअखलाक जाहिल ही क्यों ना हो, लेकिन सब उसकी इज्जत करेंगे क्योंकि क्योंकि उसके पास दौलत है, शोहरत है। और दूसरी तरफ गरीब आदमी जितना भी पढ़ा लिखा हो, खुश अखलाक हो, इसकी कोई इज्जत नहीं करता। और इस माशरे में इज्जतदार ज़िंदगी गुजारना चाहते हो तो दौलत चाहते हो तो आपके पास दौलत होना बहुत ज़रूरी है। और आज का ये जो अमल है, बस एक रोटी और अल्लाह समद का ये अमल ख़ास कर रिज़्क और दौलत का अमल है। अल्लाह समद का इसमें मुबारक, अल्लाह का इसम मुबारक है। अल्लाह समद जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का इसमें मुबारक है और जिसके मायने हैं बेनियाज के। और जो भी अल्लाह को इस नाम से पुकारता है, अल्लाह ताला भी उसको दुनिया से बेनियाज कर देता है। अल्लाह को मखलूक से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई दुश्मन कोई हासिद चाह कर भी इसका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। अल्लाह इस शख्स के लिए रिस्क और दौलत के असबाब ऐसे पैदा करता है और जितने भी रुके काम होते हैं वो अचानक से होने वाले हादसात से भी बचा देता है और अचानक से होने लग जाते हैं, पता भी नहीं चलता कि कैसे उसके काम अचानक से पूरे होने लगे हैं। और जितनी दौलत पैसे की ज़रूरत हो, अल्लाह पाक अपने गैब के ख़जाने से इसे अता फरमा देते हैं। अल्लाह समद का पढ़ना ना सिर्फ दौलतमंद बना देता है बल्कि आपके ऊपर आने वाली अचानक मुसीबतों और हादसात से भी बचा देता है। और अगर आपका कोई दुश्मन या हासिद है तो उसके शर से भी बच जाते हैं। और अल्लाह समद का पढ़ना जादू टोने अमलियात से भी बचाता है। और अगर किसी ने कोई बंदिश करवा रखी है तो अल्लाह समद का ये अमल आपको हर किस्म की बंदिश और जादू टोने से भी महफूज रखता है। आज का ये जो अमल है मेरे प्यारे बहन भाइयों, इसको आप लाजमी करो क्योंकि ये अमल ना सिर्फ आपको दौलतमंद बनाता है बल्कि मुसीबतों, परेशानियों, अचानक हादसा से भी बचाता है। अब हम इस अमल को बताते हैं कि अल्लाह समद अल्लाह का इतना ताकतवर नाम है। जो भी इस नाम का अमल करता है, ये वजीफ़ा करता है या अल्लाह के इस इसमें मुबारक को अपनी ज़िंदगी में शामिल करता है तो ना सिर्फ वो दौलतमंद हो जाता है बल्कि उसके दूसरे मसाइल भी ख़त्म होने लगते हैं और जो भी हाजतें होती हैं वो पूरी होने लगती हैं। इससे ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी नहीं रहती, किसी चीज़ का अफसोस नहीं होता। इसको इतना रिस्क और दौलत मिलने लगती है कि इसकी आने वाली 7 नस्लें आसानी से बैठ कर भी खाएं तो भी ख़त्म नहीं होती। तो मेरे प्यारे बहन भाई, एक रोटी और अल्लाह समद के अमल को करने के लिए सबसे पहले आपको एक रोटी की ज़रूरत है। और रोटी तो हर घर में मौजूद होती है, फिर चाहे वो गरीब हो या दौलतमंद करोड़पति ही क्यों ना हो, रोटी हर घर में मौजूद होती है। और इसके बिना इंसान की भूख भी ख़त्म नहीं होती। दस्तरखान पर भुना हुआ गोश्त ही 7 किस्म के पकवान ही क्यों ना हो, लेकिन जब तक पेट में रोटी ना जाए भूख नहीं मिटती। इसलिए तो उलमा कराम
نے بھی بتایا ہے کہ اس کی وجہ یہ بتاتے ہیں کہ اللہ نے روٹی میں برکت رکھی ہے، برکت ہی اتنی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس روٹی میں برکت ہی بہت رکھی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک روٹی لیں، اس کو ڈھانپ کر کپڑے یا رومال میں یا کپڑے میں لپیٹ کر اپنے پاس یا اپنے سامنے رکھ لیں۔ اب آپ نے سب سے پہلے پاک صاف ہونا ہے، پاک صاف ہونا ہے آپ نے، بالکل آپ کے اوپر نجاست نہ ہو، بالکل آپ پاکی کی حالت میں ہو، پہلا کام۔ دوسرا، آپ نے باوضو ہو جانا ہے، باوضو ہو کر اس عمل کو کرنا ہے۔ باوضو ہو کر سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اور اس کے بعد ایک بار درود شریف پڑھ لینا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لے۔ اس کے بعد آپ نے 101 بار اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، اللہ الصمد، ایک بار اللہ الصمد، 2 بار، ایسے سے پڑھتے پڑھتے آپ نے 101 بار اس اسم کو پڑھ لینا ہے۔ اب جب 101 بار پڑھ لیا تو آخر میں پھر سے درود شریف کو پڑھ لینا ہے۔ پھر میرے پیارے بہن بھائیوں، جو روٹی سامنے رکھی تھی آپ نے اس کو صدقہ کر دینا ہے۔ کوشش کریں کوئی ضرورت مند اور مستحق کو یہ روٹی ملے۔ اب ضروری نہیں کہ ایک روٹی ہی صدقہ دو، جتنی آپ کی حیثیت ہے آپ 2 دے سکتے ہیں، 3 دے سکتے ہیں، جتنی آپ کی حیثیت ہے آپ اتنی روٹیوں پر یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ ان کو صدقہ دیں، اور صدقہ دینے کے ساتھ ساتھ آپ ایک چھوٹا سا کام کریں کہ سوکھی روٹی تو کسی سے کھائی نہیں جاتی، تو آپ تھوڑا سا سالن بھی اس کے اوپر رکھ سکتے ہیں، سالن کو بھی رکھ کر آپ صدقہ دے سکتے ہیں، یا سالن نہیں تو آپ سالن کے پیسے دے دیں۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک سادہ روٹی پر بھی صدقہ دے سکتے ہیں، اگر آپ کی حیثیت نہیں ہے تو آپ ایک سادہ روٹی پر بھی صدقہ کر کے اس عمل کو کر سکتے ہیں اور صدقہ دے دیں۔ جیسے ہی آپ روٹی کو صدقہ کریں اور اللہ سے دعا کرنی ہے، صدقہ دے دیا۔ دوسرا پوائنٹ اب یہ ہے کہ آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلانے ہیں، آسمان کی جانب اٹھا لیں، بسم اللہ پڑھ کر ایک بار درود شریف پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں، اور جو بھی حاجت ہے وہ مانگے، دولت مانگے، شہرت مانگے، وہ آپ کا ہے، آپ کی سنتا ہے، اللہ تبارک آپ کا ہے، آپ اس سے مانگے، وہ آپ کو اور آپ کے اللہ کا معاملہ ہے، آپ دل کھول کر اس سے مانگے، جو مانگ سکتے ہیں مانگے، گھر، گاڑی، بینک بیلنس، جو مانگنا ہے مانگے، وہ عطا کرتا ہے، بے شک وہ عطا کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے اے بندے مجھ سے مانگ تو صحیح، میں دیکھ رہا ہوں، میں سن رہا ہوں، مجھ سے مانگ تو صحیح۔ اور آخر میں جیسے ہی آپ نے دعا مانگ لی، اپنی حاجتیں مانگ لی، جو مانگنا تھا مانگ لیا، اور آخر میں درود شریف پڑھ لینا ہے، بس یہ چھوٹا سا ایک عمل ہے، آپ کا عمل ہو گیا مکمل۔ میرے بہن بھائیوں، یہ چھوٹا سا عمل، اس عمل کو کرنے میں کوئی وقت نہیں لگتا، اور نہ کوئی اتنا بڑا ایسا پہاڑ ہے کہ یہ عمل آپ کو سمجھ نہ آئے کہ کیسے کرنا ہے، کہ بہت آسان عمل ہے، اور اتنا آسانی سے میں نے آپ کو سمجھا دیا۔ اور روٹی کا جو صدقہ ہے ویسے بھی گھر میں رزق اور دولت کو لاتا ہے، اور گھر میں آئی منحوستیں اور مصیبتوں کو ختم کرتا ہے۔ اللہ صمد کا ایک اور وظیفہ چھوٹا سا میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ اللہ الصمد کا ایک اور چھوٹا سا وظیفہ ایک اور ہے، آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں، کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد یہ عمل کرتا ہے، مطلب اللہ الصمد کو 125 بار اس میں مبارک کو پڑھیں، ہر فرض نماز کے بعد 125 بار اللہ الصمد کو پڑھیں، تو اس کے دل میں جو بھی خواہش ہے اللہ تبارک انشاءاللہ اس بابرکت اسم کے مبارک وسیلے سے آپ کی وہ حاجت پوری ہوگی۔ اور ویسے بھی میرے پیارے بہن بھائیوں، جو روٹی کے عمل ہوتے ہیں وہ تمام وظیفے عمل کے مقابلے بہت تیزی سے اثر دکھاتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں تو ہفتے میں ایک بار یا ہفتے میں ایک بار نہیں تو مہینے میں ایک بار، ارے مہینے میں ایک بار نہیں تو سال میں ایک بار، سال میں بھی ایک بار نہیں تو زندگی میں تو ایک بار اس عمل کو کر سکتے ہیں نا، تو اس عمل کو کرتے ہی دیکھیں۔ پھر آپ نے یہ بولنا چھوڑ دینا ہے کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی، مال نہیں ہے، دولت نہیں ہے۔ اس عمل کی برکت سے آپ انشاءاللہ مالدار بھی ہوں گے، عزت بھی ہوگی ہر جگہ آپ کی۔ جس نیت کو، بس آپ نے ایک کام کرنا ہے، نیت کو صاف رکھنا ہے اور بھروسہ اللہ تبارک کی ذات پر رکھیں۔